أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل كان أكثرهم مشركين. فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله يومئذ يصدعون. من كفر فعليه كفره ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون. ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله إنه لا يحب الكافرين. ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين. الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون. وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين. فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. ولئن أرسلنا ريحا فرأوه مصفرا لظلوا من بعده يكفرون. فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. صدق الله العظيم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. ظہر الفساد، ظاہر ہو گیا فساد. ظہر الفساد، غالب ہو گیا فساد. فی البر، خشکی میں، والبحر، اور سمندر میں. ظہر الفساد فی البر والبحر، ساری دنیا میں فساد غالب آ گیا. بما کسبت ایدی الناس، بسبب ان اعمال کے جو لوگوں نے کیے. بے ساتھ ما اس کے، کسبت جو کمایا، ایدی الناس لوگوں کے ہاتھوں نے. بما کسبت ایدی الناس لوگوں کے اعمال کی وجہ سے. ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، لوگوں کے برے اعمال کی وجہ سے فساد بر و بحر میں غالب آ گیا. لیذیقہم بعض الذی، تاکہ پہنچائے اللہ تعالیٰ ان کو، بعض الذی عملوا، ان کے بعض اعمال کی سزا، لعلہم یرجعون، تاکہ پھر پلٹ کر وہ امن کی راہ پر آ جائیں. قل، فرما دیجئے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، سیرو فی الارض، چلو پھرو زمین میں، سیر کرو زمین کی. فانظرو، تو تم دیکھو،
कैफ कान आकिबतुल्लदीन मिन क़ब्ल, कैसा हुआ अंजाम उन लोगों का जो उससे पहले थे। कान अक्सरुहुम मुशरिकीन, उनमें से अक्सर लोग शिरक करने वाले थे। फाकिम वजहक, तो कायम रखिए अपने चेहरे को, फाकिम वजहक, अपने चेहरे को सीधा रखिए, फाकिम वजहक, अपने आप को दुरुस्त कीजिए, लिद्दीन अल क़य्यिम, मजबूत दीन के लिए, मिन क़ब्ल अन यातिय यौमुन, इससे पहले कि आ जाए तुम्हारे पास वो दिन, ला मरद्द लहू, जिसको कोई रोक नहीं सकता है, जिसको कोई पलटा नहीं सकता है, मिनल्लाह, अल्लाह की तरफ से। यौमइज़िन, उस दिन, यस्सद्दऊन, वो जुदा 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 होंगे, मिन क़ब्ल अन यातिय यौम मिनल्लाह ला मरद्द लहू, अल्लाह की तरफ से वो दिन आ रहा है जिस दिन को कोई टाल नहीं सकता है, कोई रोक नहीं सकता है। यौमइज़िन यस्सद्दऊन, उस दिन लोग अलग अलग हो जाएंगे। अपने आप को दीन क़य्यिम के लिए कायम कीजिए, अपने आप को दीन क़य्यिम के लिए सीधा कीजिए। मिन क़ब्ल अन यातिय यौमुन ला मरद्द लहू, क़यामत के दिन तक अपने आप को दुरुस्त रखो। अपने आप को जब तक तुम्हारी जिंदगी है तब तक अपने आप को दुरुस्त रखो, क़यामत के दिन तक अपने आप को सही और दुरुस्त रखो। उस दिन लोग जुदा जुदा हो जाएंगे, हक वाले एक तरफ हो जाएंगे, बातिल वाले दूसरी तरफ हो जाएंगे, कामयाब एक तरफ हो जाएंगे, नाकाम दूसरी तरफ हो जाएंगे। मन कफरा, जिस शख्स ने इनकार किया, फ़अलैहि कुफ्रुहु, उसी पर पड़ेगा उसका कुफर। वमन आमिला सालिहन, और जिस शख्स ने नेक अमाल किए, फल अनफुसिहिम, तो नेक अमाल करने वाले, फल अनफुसिहिम, तो वो अपने आप के लिए यमहदून, राह बनाते हैं, यमहदून राह बिछाते हैं, यमहदून रास्ते हमवार करते हैं, यमहदून रास्ते संवारते हैं। फल अनफुसिहिम यमहदून, वो अपना ही फायदा करते हैं। लियजज़ी अल्लज़ीना, ताकि बदला दे अल्लाह ताला ईमान वालों को और नेक अमाल करने वालों को अपने फजल से। लियजज़िया, ताकि जज़ा अता फरमाए, अल्लज़ीना आमनू, अल्लाह ताला ईमान वालों को, वामिलुस्सालिहात, और नेक अमाल करने वालों को, मिन फज़लिही, अपने फजल से। इन्नहु ला युहिब्बुल काफिरीन, बेशक अल्लाह ताला काफरों को पसंद नहीं फरमाते हैं। व मिन आयातिही, और अल्लाह ताला की निशानियों में से एक निशानी ये भी है, अन युरसिल रियाहा, कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त भेजते हैं हवाओं को, मुबश्शिरातिन, खुशखबरी देने वालियाँ, वलियुज़ीक़कुम मिन रहमती, ताकि वो अल्लाह ताला तुम्हें चखाए अपनी रहमत, वलितजरियल फुल्क बिअम्रिही, और ताकि चलती रहें कश्तियाँ अल्लाह ताला के हुक्म से, वलितब्तगू मिन फज़लिही, और ताकि तुम तलाश करो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फजल, वलअल्लकुम तशकुरून, और ताकि तुम अल्लाह ताला का शुक्र अदा करो। वलक़द अरसलना मिन क़ब्लिक, और यकीनन हमने भेजे हैं रसूल आपसे पहले, रसूलन रसूल, इला कौमिहिम, अपनी अपनी कौमों की तरफ, उनकी कौमों की तरफ। फजाऊहुम बिल बय्यिनात, वो लेकर आए हैं बय्यिनात, तालीम बय्यिनात, मौजज़ात बय्यिनात, आयात बय्यिनात, अहकाम बय्यिनात, ईमान बय्यिनात, जुमला ज़ाती उनकी बय्यिनात। फंतक़मना, फ़ा, तो लोगों ने जब तस्लीम नहीं किया, इंदिमाज है, मतलब फ़ा मुख्तसर करके फ़ा के अंदर सारी बात आ गई कि लोगों ने इनकार किया, पैगम्बरों ने दलाइल दिए, लोगों ने जिदाल किया, पैगम्बरों ने इस्तिकामत इख्तियार की। फंतक़मना, बिल आखिर हमने उनसे इंतकाम लिया, मिनल्लज़ीना अजरमू, उन लोगों से जिन्होंने जुर्म किया। गौर करना है जुमले पर। वकान हक्कन अलैना नस्रुल मोमिनीन, मोमिनों की मदद करना हमने अपने जिम्मे ले लिया। वकान हक्कन, और हक है, अलैना, हम पर, नस्रुल मोमिनीन, मोमिनों की मदद करना। अल्लाह अकबर। अल्लाह ने फरमाया मोमिनीन की मदद करना तो हमारी जिम्मेदारी है। अल्लाहुल्लज़ी युरसिलुर रियाह, अल्लाह वो अजीम शान ज़ात है जिसने भेजी हैं हवाएं, फतुसीरु सहाबन, वो हवाएं फैला देती हैं
اٹھا دیتی ہیں بادلوں کو، فیبسطہ فی السما، وہ پھیلا دیتی ہیں اس کو آسمان میں، کیف یشاء، فیبسطہ سحابا، فیبسطہ فی السما، اس کو آسمان میں پھیلا دیتی ہیں کیف یشاء، جیسے اللہ تعالیٰ چاہتا ہے، ویجعلہ کسفا، اور پھر اللہ رب العزت ان بادلوں کو کر دیتا ہے تہ بتہ، اوپر نیچے، فطر الود کا، پھر آپ دیکھتے ہیں بارش یخرج، نکل رہی ہے، نچر رہی ہے، من خلال ہی، ان بادلوں کے پیٹ سے، ان بادلوں کے اندر سے، بادلوں کے درمیان سے، فیضا صاب بھی من یشاء، اور جب پہنچاتا ہے اللہ رب العزت اپنے بندوں میں سے جس کو چاہتے ہیں، من عبادہ ہی، اپنے بندوں میں سے، اذا ہم یستبشرون، تو وہ فوراً خوش ہو جاتے ہیں۔ اللہ الذی یرسل الریاح، میں پھر اوپر گیا ہوں، اللہ وہ عظیم الشان ذات ہے جو ہوائوں کو بھیجتے ہیں، فتصیر سحابا، تو پھر وہ ہوائیں اٹھاتی ہیں بادلوں کو، فیبسطہ فی السما، پھیلا دیتا ہے اللہ تعالیٰ بادلوں کو آسمان میں، کیف یشاء، جیسے چاہتا ہے، ویجعلہ کسفا، پھر بادلوں کی تہ بنا دیتا ہے اللہ تعالیٰ، اوپر نیچے کر دیتا ہے، فطر الود کا، آپ دیکھتے ہیں کہ نچڑتی ہے، اترتی ہے بارش، یخرج من خلال ہی، نکل کے آتی ہے بادلوں کے درمیان سے، فیضا اصاب بہ من یشاء، جب وہ بارش برستی ہے جس پہ اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں، من عبادہ، اللہ کے بندوں میں سے، اذا ہم یستبشرون، تو وہ خوش ہو جاتے ہیں۔ وَإِن كَانُوا مِن قَبْلِ أَن يُنَزَّلَ عَلَيْهِمْ، اگرچہ تھے وہ اس سے پہلے کہ نازل کی جاتی ان پر، من قبل ہی، اس سے پہلے، لمبلسین، مایوس ہونے والے، وَإِن كَانُوا مِن قَبْلِ أَن يُنَزَّلَ عَلَيْهِمْ، بارش نازل ہونے سے پہلے وہ لوگ، من قبل ہی لمبلسین، بارش نازل ہونے سے پہلے جو لوگ تھے وہ بہت زیادہ مایوس تھے کہ اب بارش نہیں ہوگی تو ہمارا نقصان ہو جائے گا۔ فانظر الی آثار رحمت اللہ، تو دیکھیے اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کے اثرات، کیف یحیی الارض بعد موتہا، کیسے زندہ فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ زمین کو اس کے بنجر ہونے کے بعد، اس کی موت، اس کا بنجر ہونا۔ ان ذالک لمحیی الموتى، بے شک اللہ تعالیٰ بنجر زمین کو سرسبز و شاداب کرتا ہے، وہی اللہ تعالیٰ مردوں کو دوبارہ زندہ کرنے والا بھی ہے، وہو علی کل شیء قدیر، اور وہ ہر ایک چیز پر قادر ہے۔ وَلَئِنْ أَرْسَلْنَا رِيحًا، اور اگر ہم بھیج دیں بری ہوا، اگر ہم بھیج دیں کوئی بری ہوا، فَرَأَوْهُ مُصْفَرًّا، وہ دیکھتے ہیں اس کو زرد، کھیت کو، لَظَلُّوا مِن بَعْدِهِ، تو ہو جاتے ہیں اس کھیت کے زرد ہونے کے بعد، یکفرون، ناشکری کرنے والے، ناشکری آ جاتی ہے اس کے اندر۔ آیت نمبر 46 پہ آئیں ذرا، وَمِنْ آیَاتِهِ أَن يُرْسِلَ الرِّيَاحَ، ریاح، ہوائیں، جمع کا صیغہ ہے، الریاح۔ پھر آگے آ جائیں، اللہ الذی یرسل الریاح، آیت نمبر 48 میں، اللہ الذی یرسل الریاح، یہ ریاح جمع کا صیغہ ہے۔ اور اب آگے آ جائیں اس آیت پر، وَلَئِنْ أَرْسَلْنَا رِيحًا، واحد کا صیغہ ہے۔ مفسرین نے یہ استدلال کیا ہے کہ اللہ رب العزت جب خوشگوار ہواؤں کا ذکر فرماتے ہیں، اچھی ہوا کا ذکر فرماتے ہیں، تو جمع کے صیغے سے ذکر فرماتے ہیں، اور جب اللہ رب العزت کسی ایسی ہوا کا ذکر فرمائے جس میں عذاب ہو اور جس کے اندر جو ہے کوئی تکلیف ہو، کوئی سزا ہو، تو اسے اللہ تعالیٰ واحد کے صیغے کے ساتھ استعمال فرماتے ہیں۔ وَلَئِنْ أَرْسَلْنَا رِيحًا، اور اگر بھیج دیں ہم ان پر بری ہوا، اور وہ بری ہوا چل جائے کھیت پہ، فَرَأَوْا مُصْفَرًّا، وہ دیکھتے ہیں کہ ان کا کھیت جو ہے وہ زرد ہو گیا ہے، لَظَلُّوا مِن بَعْدِ يَكْفُرُونَ، تو اس کے بعد وہ فوراً اس کا انکار کر دیتے ہیں، اس کے فوراً بعد وہ ناشکرے ہو جاتے ہیں۔ اس آیت سے یہ معلوم ہوا کہ اللہ رب العزت اپنے بندوں کے لیے رزق کی بھی ہوائیں چلاتے ہیں اور تنگ دستی کی اور نقصانات کی بھی ہوائیں چلاتے ہیں۔
इस आयत से यह भी मालूम हुआ कि इंसान का रिज्क पूरी तरह अल्लाह ताला के अपने कब्ज़े कुदरत में है। हाँ, इंसान को यह हुक्म है अपने हिस्से की मेहनत आप करेंगे, जो रिज्क इंसान का है वो उसको मिलकर रहेगा। फ़इन्नका ला तुस्मिउल मौता, तो बेशक आप मुर्दों को नहीं सुना सकते। वला तुस्मिउ सुम्म दुआ, और आप नहीं सुना सकते बहरों को अद्दुआ आवाज़। इज़ा वल्लौ मुदबिरीन, बिलखुसूस जब वो पीठ फेर के खड़े हों। वमा अंत बिहादिल उम्यी, और आप नहीं दिखा सकते हैं किसी अंधे को रास्ता। बिहादे नहीं दिखा सकते हैं। वमा अंत बिहादे, और आप नहीं दिखा सकते हैं अल उम्यी अंधे को अन ज़लालतिहिम, उसकी गुमराही से, यानी वो रास्ता गुम कर गया है तो उसको आप राह रास्त पे नहीं ला सकते हैं। इन तुस्मिउ, आप नहीं सुना सकते हैं इल्ला मगर मैं युमिनु, उस शख्स को जो ईमान ले आए बिआयातिना, हमारी आयतों पर। फहुम मुस्लिमून, तो वही लोग फरमाबरदार होंगे, वही मानेंगे। आप मुर्दों को नहीं सुना सकते, काफिरों को तशबीह दी है मुर्दों को, मुर्दों के साथ। ये जो लोग काफिर हैं ना, ये मुर्दों की तरह हैं। जिस तरह मुर्दे नहीं सुन सकते इस तरह ये काफिर भी नहीं सुन सकते हैं। ये जो काफिर है ना, ये नाबीना लोगों की तरह है। और नाबीना बंदा भी ऐसा हो कि जो रास्ते से भटक गया हो, जो रास्ते से भटक गया हो और दूर की गुमराही में जा पड़ा हो। और बहरे बंदे भी ऐसे हैं, और आप बहरों को नहीं सुना सकते आवाज, खुसूसन उस वक्त जब वो पीठ फेर के खड़े हो। एक बंदा डोरा है, बहरा है, उसको आवाज नहीं आती, दूर खड़ा है, हाथ से इशारा करेंगे तो वो आंखें तो ठीक है आ जाएगा ना, लेकिन अगर पीठ फेर के खड़ा हो जाए कि मैंने देखना ही नहीं, तो बेशक हम आवाज भी देते रहे, इशारा भी करते रहे, वो हमारी तरफ नहीं आएगा। अब इसको हम ऐसे कह सकते हैं कि सोए हुए बंदे को तो जगाया जा सकता है, लेकिन जागे हुए बंदे को जगाना मुश्किल है, क्योंकि वो जाग के खुद बहुत सोने की एक्टिंग कर रहा है। तो ये जो बहरों को, अंधों को और काफरों को आप राह रास्त पे नहीं ला सकते, इसलिए कि ये खुद बहरे बने, मुर्दे बने, अंधे बने हैं। ये खुद जो है वो राह रास्त पे आना नहीं चाहते हैं। काफरों को तशबीह दी है मुर्दों के साथ, तो मोमिनों की तशबीह फिर जिंदों के साथ है। काफरों को तशबीह दी है बहरों के साथ, तो मोमिनों की तशबीह कुव्वत समात रखने वालों के साथ है। काफरों को तशबीह दी है नाबीना लोगों के साथ, तो मोमिनों की तशबीह बीनाई के साथ है। और मुराद हर जगह पे दिल की बीनाई है, दिल की बसीरत है, दिल की समात है, दिल से सुनना है, ये मुराद है। फ़इन्नका ला तुस्मिउल मौता व ला तुस्मिउ सुम्म दुआ इज़ा वल्लौ मुदबिरीन। मुर्दे सुनते हैं या नहीं सुनते हैं? कानून यही है कि मुर्दे नहीं सुनते हैं। इस्तिस्ना इस बाब में बहुत ज्यादा है। कानून यही है कि मुर्दे नहीं सुनते हैं, मवारिद हदीस में वो सुन लेते हैं। कलामी बहस है। सुबहान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। सब्सक्राइब करने के बाद ना घंटी बजा देना, ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं तो तुम्हारे फोन की घंटी भी बजे।